से मां समेत 3 बच्चों की लाशें बरामद हुई। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक इमवात कमरा में धुआं भर जाने के बायस और दम घुटने से हुई। अहले मोहल्ला की इत्तला पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। नाशों को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। नौशहर निजामपुर रोड पर मुसाफिर कोच और माल बरदार गाड़ी के दरमियान तसादुम हुआ। हादसे के दौरान कंडक्टर और एक तालिब इल्म मौके पर जख्मी हो गया। 5 अफराद शदीद जख्मी। नाशों को और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसा तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। सरगोदा में मुलाजमीन की कलम छोड़ हड़ताल। गले में रोटियां डालकर दफ्तर इरिगेशन के दफ्तर से आज़ादी चौक तक एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली के शुल्का का बढ़ती हुई महंगाई के खात्मे, तनख्वाहें और मराहत में इजाफे का मुतालबा। इस मौके पर क्लर्कों ने इस मुतालबात को तस्लीम न करने पर गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल करने का अंदिया भी दे दिया। निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन का एहतजाज। पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन CBA ने दफातर के तालाबंदी कर दी। रैली फेस्को डिवीजन जड़ावाला से शुरू होकर शहर में मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई दफ्तर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। लाल सुहानरा के नवाही इलाका में कबड्डी टूर्नामेंट का बाकायदा इनेकाद किया गया। यजमान बहावलपुर हारूनाबाद की टीमें हिस्सा लेंगी। 3 रोजा मुकाबलों का फाइनल 7 फरवरी को होगा। जीतने वाली टीम को नकद इनामात और ट्रॉफी भी दी जाएगी। और ननकाना साहब में DPO कैप्टन रिटायर्ड बिलाल इफ्तिखार ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। DPO ऑफिस आमद पर जिले पुलिस के चाको चबंद दस्ते ने सलामी दी। DPO ने तमाम हेड ब्रांचेस से तारुफी मुलाकात की और हिदायत जारी की कि लोगों को इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर स्टूडियो से मैं हूं सोनिया शेख। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों का बाकायदा आगाज करते हैं और आपको बताते हैं कि कमिश्नर डेरा गाजी खान ने डिवीजन के शहर का मुख्तलिफ मुकामात का दौरा किया। सफाई, सीवरेज, शजरकारी और म्यूनसिपल सर्विसेज के दीगर मामलात का जायजा लेते हुए इस मौके पर अहकामात भी जारी किए। डॉक्टर इरशाद अहमद का कहना था कि सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए जल्द नई मशीनरी खरीदी जाएगी। अवामी मसाइल के हल में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अफसरान फील्ड में निकलें और अपनी ड्यूटी एहसन तरीके से अंजाम दें। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें और आपको बताते चलें कि कमिश्नर डेरा गाजी खान डिवीजन का शहर के मुख्तलिफ मुकामात का दौरा, सफाई, सीवरेज, शजरकारी और म्यूनसिपल सर्विसेज के दीगर मामलात का जायजा लेते हुए इस मौके पर उन्होंने बहुत से अहकामात जारी किए। डॉक्टर इरशाद अहमद का कहना था कि सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की इस्तेदाद बढ़ाने के लिए जल्द ही नई मशीनरी भी खरीदी जाएगी। अवामी मसाइल के हल में कोताही बर्दाश्त हरगिज नहीं की जाएगी। अफसरान फील्ड में निकलें और अपनी ड्यूटी एहसन तरीके से अंजाम दें। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी की सूबे के रीजनल पुलिस अफसरान के साथ वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस हुई। अमन अमान की सूरत हाल का जायजा लिया गया। IGP ने कहा कि अमन अमान की बेहतर सूरत हाल तरक्की और खुशहाली पर मबनी माशरे के कयाम की जामिन होती है। मुल्क दुश्मन अनासर और जुराइम पेशा अफराद के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। रीजनल पुलिस अफसरान ने IGP को अमन अमान, दहशत गर्दी और नेशनल एक्शन प्लान के तहत उठाए जाने वाले इकदामात के बारे में ब्रीफिंग भी दी।
اور آپ کو بتاتے چلیں اس کے ساتھ ساتھ کہ ریجنل پولیس افسران نے آئی جی پنجاب کو امن و امان، دہشت گردی اور نیشنل ایکشن پلان کے تحت اٹھائے جانے والے اقدامات کے بارے میں بریفنگ دی۔ جرائم کی روک تھام کے حوالے سے آئی جی پی کو بتایا گیا کہ 7,552 مقدمات میں 4,819 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور سی ٹی ڈی نے 11 کلو گرام جو ہے وہ مواد، 24 ہینڈ گرنیڈ اور 1 کلاشنکوف، 3 پستول بھی برآمد کیے اور سنیپ چیکنگ کے دوران 6,908 مشتبہ افراد کو حراست میں لے کر بھاری مقدار میں اسلحہ بھی برآمد کیا گیا۔ ثناء اللہ عباسی نے صوبے میں جنوری کے دوران امن و امان کے قیام اور جرائم پیشہ افراد کی سرکوبی کے حوالے سے کی گئی پولیس کی مجموعی کاوشوں کی تعریف بھی کی۔ چونیا میں ماحولیاتی آلودگی کا سبب بننے والے بھٹا جات کے خلاف تحصیل انتظامیہ کی کارروائیاں جاری۔ زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل نہ ہونے والے 9 بھٹا جات بند کر دیے گئے۔ اے سی عدنان بدر کا کہنا ہے کہ متعلقہ بھٹا مالکان کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر 7 روز سے منتقلی کے لیے وارننگ جاری ہے، جبکہ سرکاری نرخ سے زائد قیمت پر اینٹیں فروخت کرنے والے بھٹا مالکان کو 1,20,000 روپے جرمانہ کیا گیا۔ حکومتی ہدایت پر عمل درآمد ہر صورت یقینی بنایا جائے گا، اسسٹنٹ کمشنر عدنان بدر نے کہا۔ منڈی عثمان والا میں تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ کارروائی ایڈمنسٹریٹر اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کے حکم پر کی گئی۔ تھڑوں کے مسمار کرنے کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جانے کا حکم کر دیا گیا اور ایڈمنسٹریٹر اسسٹنٹ ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ کے مطابق تجاوزات قائم کرنے والوں کے خلاف منصوبہ بندی کر لی گئی ہے۔ تجاوزات کی وجہ سے ٹریفک کی روانی بھی متاثر ہوتی ہے۔ چکوال کے نواحی گاؤں ڈھوک لکھا میں ایک گھر سے ماں سمیت 3 بچوں کی لاشیں برآمد ہوئی۔ ابتدائی معلومات کے مطابق اموات کمرہ میں دھواں بھر جانے کے باعث ہوئی اور جاں بحق بچوں کی عمریں 6، 4 اور 1.5 سال کے درمیان ہے۔ اہل محلہ کی اطلاع پر پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ نعشوں کو تحویل میں لے کر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ جہاں بحق ہونے والوں کی شناخت صفیہ بی بی، عمران، ریان اور عثمان کے نام سے ہوتی ہے۔ مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف ایپیکا ملازمین کی حکومت مخالف ریلی جو ہے وہ جاری ہے۔ ریلی میں سینکڑوں ملازمین اور شہری شریک ہوئے۔ شرکا کی شدید نعرے بازی۔ تفصیلات بہاولپور سے فضل جاوید خان کی اس رپورٹ میں۔ ایپیکا ملازمین نے سینکڑوں شہریوں کے ہمراہ حکومت مخالف ریلی کا انعقاد کیا۔ ملازمین نے مطالبہ کیا کہ مہنگائی کے تناسب سے ان کی تنخواہوں میں 100% اضافہ کیا جائے۔ مہنگائی نے ان کا جینا دو بھر کر دیا ہے۔ ریلی میں ایپیکا ملازمین کے علاوہ عام شہریوں کی بڑی تعداد بھی شریک ہوئی، جس میں حکومت کی پالیسیوں کے خلاف سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ آئے روز پیٹرولیم مصنوعات کے علاوہ کھانے پینے کی اشیاء قیمتوں میں اضافہ معمول بن چکا ہے۔ عالمی اداروں کے دباؤ پر غریب کش پالیسیاں کسی بھی طرح قبول نہیں ہیں۔ اسی لیے حکومت فوری طور پر مہنگائی کنٹرول کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے کے علاوہ سرکاری ملازمین تنخواہوں میں 100% اضافے کا اعلان کرے تاکہ عام ملازمین کی مشکلات میں کمی واقع ہو۔ حکومت مخالف شدید نعرے بازی بھی کی گئی، جبکہ ان کا کہنا تھا کہ اگر مطالبہ تسلیم نہ کیا گئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کر دیا جائے گا۔ کیمرہ مین خورم اشتاد کے ساتھ فضل جاوید خان، کوئی نور نیوز۔ محمد اعجاز خان نے ڈی ایس پی خواجہ خیلہ سرکل کا چارج لے لیا۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سماج دشمن عناصر کے خلاف بلا تفریق کارروائیاں کی جائیں گی۔ تفصیلات سوات خواجہ خیلہ سے امجد خان شاہ پوری کی اس رپورٹ میں۔ آپ کو ایک بار پھر اہم خبر سے آگاہ کرتے چلتے ہیں۔ سوات خواجہ خیلہ اعجاز خان نے ڈی ایس پی خواجہ خیلہ سرکل کا چارج لے لیا۔ اپنے پہلی ملاقات میں انہوں نے پریس کلب خواجہ خیلہ کے ممبران اور خواجہ خیلہ بازار کے ذمہ داران کو خوشامدید کہا اور کہا کہ سب نے مل کر اس علاقے کو جرائم سے پاک رکھنا ہے اور اللہ پاک کے فضل سے سوات اب امن کا گہوارہ بن چکا ہے، جس میں پولیس فورس اور سوات کے عوام کی قربانی شامل ہے۔
اللہ پاک کے فضل سے سوات میں سیاحت پوری طرح بحال ہو چکی ہے اور اس سال لاکھوں کی تعداد میں سیاحوں نے سوات کا رخ کر لیا ہے۔ اس ضمن میں سوات پولیس بھی اپنی ذمہ داری پوری ایمانداری کے ساتھ نبھا رہی ہے۔ انہوں نے سماج دشمن عناصر اور خاص کر منشیات فروشوں کو خبردار کر دیا اور کہا کہ میرے علاقے میں منشیات فروشوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پولیس فورس عوام کی خادم ہے اور ہماری ذمہ داری ہے کہ عوام کی مال اور جان کی حفاظت کو یقینی بنائے۔ انہوں نے کہا کہ عوام ہمارے ساتھ تعاون کرے اور سماج دشمن عناصر کی نشاندہی کرے تاکہ ہم بر وقت کارروائی کرے اور اس علاقے کو جرائم سے پاک رکھے۔ اس موقع پر پریس کلب خواجہ خیلہ کے صدر سید افضل شاہ نے نئے ڈی ایس پی کو خوشامدید کہا اور اپنی طرف سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کی۔ صدر پریس کلب نے کہا کہ پولیس فورس اور صحافی ایک ہو کر جرائم پر قابو پا سکتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب نے مل کر اس ملک کی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ امجد خان شاہ پوری، کوہ نور نیوز، خواجہ خیلہ۔ نوشہرہ نظام پور روڈ پر مسافر کوچ اور مال برادر گاڑی کے درمیان تصادم ہوا۔ حادثے کے دوران کنڈکٹر اور ایک طالب علم موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ 5 افراد شدید زخمی۔ ریسکیو 1122 نے موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائیوں میں حصہ لیا۔ نعشوں اور زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ مسافر کوچ نظام پور سے نوشہرہ آ رہی تھی، تیز رفتاری کے باعث حادثے کا شکار ہوا۔ ملک بھر کی طرح پاک پتن میں بھی وابڈا ہائیڈرو لیبر یونین نے وابڈا کی مجوزہ نجکاری کے خلاف ہڑتال کی اور دفاتر کی تالہ بندی کر کے احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی کے شرکاء سے چیئرمین محمد احمد موغل اور ملک آصف رضا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دن رات ایک کر کے وابڈا مزدور ملک بھر میں جان ہتھیلی پر رکھ کر وابڈا کا نظام چلا رہے ہیں اور بجلی فراہم کر کے وابڈا کو منافع بخش بنانے میں سرگرم ہے۔ حکومت اور نجکاری کمیشن سے منافع بخش محکمہ کی نجکاری کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا۔ سوات تحصیل بابوزئی میں اے ڈی سی حامد علی کی سربراہی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ہیڈ کوارٹر بابوزئی شوزب عباس، اے سی سی جواد علی اور اے سی ریونیو شاکر اللہ اور تمام حلقوں کے ریونیو اسٹاف نے شرکت کی۔ کھلی کچہری میں لوگوں نے اندراج انتقال کروائیں اور درستگی ریکارڈ اور معاملات اراضی سے متعلق مسائل بھی پیش کیے۔ لال سوہانرہ کے نواحی علاقہ چک نمبر 33 BC میں کبڈی ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ سردار والی کے اسٹیڈیم میں اہتمام رانا عمران انور کی کر رہے ہیں۔ یزماں بہاولپور اور ہارون آباد کی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ 3 روزہ مقابلوں کا فائنل 7 فروری کو ہوگا۔ جیتنے والی ٹیم کو نقد انعامات اور ٹرافی دی جائے گی۔ رانا عمران انور نے کوہ نور نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ علاقہ میں کھیلوں کے میدان آباد ہوتے ہیں تو وہاں ہسپتال ویران ہو جاتے ہیں۔ ٹورنامنٹ کو آرگنائزرز اور انتظامات میں رانا رحمان عباس اور رانا محسن رانا عباس نمبردار اور مبشر نواز کی کاوش قابل ستائش ہیں۔ جیکب آباد میں عباد پولیس کی زیادتیوں کے خلاف علاقہ مکین جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہو گئے۔ پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی کی تفصیلات جیکب آباد سے علی بخش کی اس رپورٹ میں۔ مارفانی برادری کی جانب سے پولیس اور وڈیرے کے خلاف قومی شاہراہ پر احتجاجی دھرنا، پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ پولیس بااثر افراد کے کہنے پر بلا جواز کارروائی کر رہی ہے۔ علی نواز خان نے ہمارا یہ مکان سارا جلایا ہے۔ اس کے بندے تھے، کلاشن کوپ ان کے ہاتھ میں تھے۔ ہمارا پورا یہ سامان دیکھو، سارا سامان ہمارا جلایا۔ ہمارے بچے نے ننڈڑو چھوکرو منجو پیٹھو تھی سڄي سٿن سڙي وئي ته ان کي باहि لڳي وئي ان جي باहि مسئ छॾाई आहे छोकिरे जी۔ हे اسان جا ٿام اسان جو سامان ته کا شيء کھائڻ کا نہ رہي आहे۔ ہم اعلیٰ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں تحفظ دیا جائے۔ کیمرامین مشتاق کے ساتھ علی بخش، کین نیوز، جیکب آباد۔ خان بیلا میں 1995 سے بھرتی محکمہ تعلیم کے ملازمین بغیر نوٹس برطرف ہو گئے اور غریب مولا بخش اپنی بحالی کے لیے دربدر ہو گیا۔ مزید دیکھتے ہیں ندیم چانڈیا کی اس رپورٹ میں۔ خان بیلا کے نواحی علاقہ غریب خاندان کا محکمہ تعلیم انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ محمد محمد راہ کری حشی مولا بخش 1965 میں بطور چپراسی چک نمبر 17 گرلز پرائمری اسکول میں تعینات ہوا۔ مولا بخش انتہائی ایمانداری سے اپنی ڈیوٹی سارے انجام دیتا رہا۔ 1997 میں ایک وقت کے ڈپٹی ایجوکیشن زنانہ عباس شاہ نے چند نامعلوم وجوہات کی بنا پر نوکری سے برطرف کر دیا۔
غریب مولا بخش نے انصاف کے حصول کے لیے عدالت کا دروازہ کھٹکایا۔ ہائی کورٹ بھاولپور کے ایک بینچ نے محکمہ تعلیم سے تفصیلی رپورٹ طلب کر کے جانچ پڑتال کر کے فیصلہ مولا بخش کے حق میں کیا۔ عدالت عدلیہ کے حکم پر مولا بخش کو بحال تو کر دیا گیا، لیکن 1-2 سال بعد پھر برطرف کر دیا گیا۔ 25 سال سے غریب مولا بخش انصاف کے حصول کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہے۔ غریب مولا بخش لیاقت پور میں نابینا سسرال اپنی اہلیہ اور 6 بچوں کے ساتھ کرائے مکان پر رہنے پر مجبور ہے۔ گھر میں فاقہ کشی کا عالم ہے۔ نابینا سسرال بھیک مانگنے پر مجبور ہے۔ مولا بخش اور اس کے اہل خانہ نے اعلیٰ حکام سے فوری طور پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ندیم چانڈیا، کوہ نور نیوز، خان بیلا۔ حبیب آباد میں کرما آباد بنیادی سہولیات سے محروم، گیس نہ ہونے سے مکینوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مہنگی لکڑیاں اور سلنڈر استعمال کرنے پر مجبور ہو گئے۔ علاقہ مکینوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے اور وزیر اعظم پاکستان سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ ننکانہ صاحب میں ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار نے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ ڈی پی او آفس آمد پر ضلعی پولیس کے چاکو چبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ڈی پی او نے تمام ہیڈ برانچز سے تعارفی ملاقات اور میٹنگ کی اور ہدایت جاری کی۔ تمام ہیڈ برانچز اور ملازمین کار سرکار کی انجام دہی میں پابندی کے وقت کو یقینی بنائیں گے۔ لوگوں کو انصاف کی فراہمی میں میرٹ کی یقینی بنانا اولین ترجیح ہے۔ ضلعی پولیس کے مسائل کے حل اور سہولیات کی فراہمی کو ہر ممکنہ تعاون کو یقینی بنائیں گے۔ تھانہ سخی سرور کے علاقے میں پولیس مقابلہ، سابقہ ریکارڈ یافتہ ملزمان اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک ہو گئے۔ ایس ایچ او تھانہ سخی سرور نے اطلاع پر ملزمان سجاد حسین، شبیر حسین عرف شبی، محمد اختر کے خلاف کارروائی کی۔ ریکارڈ یافتہ ملزمان پر قتل و ڈکیتی اور اغوا برائے تاوان وغیرہ جیسے متعدد اور سنگین مقدمات ہیں۔ ملزمان لاڑی گینگ کو اسلحہ پہنچانے جا رہے تھے کہ پولیس کو آتا دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ ملزمان نے بوکھلاہٹ میں اپنے ہی ساتھی سجاد حسین، شبیر حسین اور محمد اختر پر بھاگتے ہوئے فائرنگ کر دی۔ فرار ہونے والے ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے۔ اور میلسی میں ڈی پی او وہاڑی زاہد نواز مربت نے مختلف تھانوں اور چوکیوں کا دورہ کیا، ناکوں کا جائزہ لیا۔ تھانہ سٹی میں ریکارڈ، صفائی ستھرائی اور محرر روم، حوالات اور سی سی ٹی وی کیمروں اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ ڈی پی او وہاڑی زاہد نواز مربت نے کہا کہ شہریوں کی داد رسی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ شہریوں کی درخواست خلاف ضابطہ داخل کرنے پر سب انسپیکٹر محمد سعید کو معطل کر کے لائن حاضر کر دیا۔ وزٹ کے دوران ان کے ہمراہ ایس ڈی پی او سرکل میلسی اور محمد وسیم اور ایس ایچ او بھی موجود تھے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سیالکوٹ حسن اسد الوی کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ قصور کے رہائشی ملزم سہیل احمد سے 2 کلو 14 گرام آئس برآمد کر لی گئی۔ ایس ڈی پی او ڈی ایس پی صدر سرکل غلام عباس نے پریس کانفرنس کو کیا تفصیلات بتائیں، جانتے ہیں بیورو چیف سیالکوٹ محمد مشتاق بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ ڈی ایس پی صدر سرکل غلام عباس نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ ڈی پی او سیالکوٹ حسن اسد الوی کی منشیات فروشوں کے خلاف خصوصی مہم کے تحت خانہ کوٹلی لوہارا کے علاقہ میں منشیات فروش کے کاروبار میں ملوث ملزمان کا گھیرا تنگ کیا گیا تو دوران گشت آئس منشیات کی فروخت کی اطلاع ملنے پر ایس ایچ او تھانہ کوٹلی لوہارا تنویر کوثر، اے ایس آئی محمد شہباز کانسٹیبل پر مشتمل تشکیل دی جانے والی ٹیم نے کھروٹا سجدہ کے محلہ جبرام پور کے گرجا گھر کے قریب ناکہ بندی کر کے موضع قصور کے محلہ چنگی اسٹیل باغ موڑ کیس خاں کے رہائشی ملزم سہیل احمد کو موقع پر ہی گرفتار کر لیا گیا، جس کے قبضہ سے 2 کلو 14 گرام آئس برآمد کر کے تحویل میں لے لی گئی، جبکہ ملزمان کے قبضہ سے 2400 روپے رقم وٹک بھی برآمد کر لی گئی۔ ڈی ایس پی صدر سرکل غلام عباس نے بتایا کہ دوران تفتیش ملزمان نے انکشاف کیا ہے کہ وہ کھروٹا سجدہ کے منشیات فروش مختار شاہ کو منشیات دینے جا رہا تھا۔ ڈی ایس پی صدر سرکل غلام عباس نے پریس کانفرنس کے دوران بتایا کہ ڈی پی او سیالکوٹ حسن اسد الوی کی منشیات فروشوں کے خلاف سخت اقدامات کرنے پر تھانہ کوٹلی لوہارا پولیس ٹیم کو شاباش دی گئی اور ان کی جرات کو سلام پیش کیا۔ کیمرہ مین زبیر اشرف کے ساتھ محمد مشتاق بھٹی، کوہ نور نیوز سیال۔
चिन्योट में लड़के ने सीटी बजाई, लड़कियों ने कर दी ठुकाई। बाहिम्मत लड़कियों ने छेड़खानी करने वाले की सरेआम पिटाई कर दी, वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दी। थाना सिटी के इलाका मोहल्ला राजेवाली में ओबाश नौजवान को मिसेज मुजम्मिल ने बहन से मिलकर नौजवान को धो डाला। नौजवान माफिया मांगता रह गया। जड़ावाला में वाबड़ा निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन का एहतजाज। पाकिस्तान वाबड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन CBA ने दफातर की तालाबंदी कर दी। रैली फेस्को डिवीजन जड़ावाला से शुरू होकर शहर में मुख्तलिफ रास्तों से होती हुई दफ्तर पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। इस मौके पर वाबड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन के चेयरमैन मियां फारूक अहमद, डिविजनल सेक्रेटरी जनरल राय रियाज अहमद और सिटी चेयरमैन मियां कासिम, राय एहसान, राना मोहम्मद अरशद, मोहम्मद ताहिर शहजाद, राना खलील अहमद नून, अमजद गुज्जर, राय जमशीद आमिर और समेत सैकड़ों वाबड़ा वर्कर्स ने शिरकत की। कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती के लिए कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज से खत्म नबूवत चौक तक रैली निकाली गई। प्रोफेसर डॉक्टर शफकत अली तबस्सुम की क़यादत में प्रोफेसर, डॉक्टर्स, पैरामेडिकल स्टाफ्स और तुलबा ने रैली में शिरकत की। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के फलक शुगाफ नारे भी लगाए। तफसीलात बहावलपुर से फजल जावेद खान की इस खुसूसी रिपोर्ट में। अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ जारी यकजहती के लिए 5 रोज़ तक़रीबात का सिलसिला कायदे मेडिकल कॉलेज बहावलपुर में जारी। इस सिलसिले में एक रैली का भी इत्माम किया गया, जिसमें प्रोफेसर्स, फैकल्टी, बिमराज, स्टाफ की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली के रास्ते में कश्मीर के जदोजहद आज़ादी के मुतल्लिक़ पोस्टर और बैनर भी आवाज़ा किए गए थे। प्रिंसिपल कायदे मेडिकल कॉलेज बहावलपुर प्रोफेसर डॉक्टर शफकत अली तबस्सुम का कहना था, कश्मीर डे को मनाकर हम कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। उनकी इस आज़ादी की खातिर जदोजहद में हम उनके साथ हर अव्वल दस्ते की सूरत में साथ खड़े हैं। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जिस दिन कश्मीर आज़ाद होगा और अपने पाकिस्तानी मुसलमान बहन भाइयों के साथ इलाक़ करेगा। रैली से खिताब करते हुए MS बहावलपुर हादसा डॉक्टर मोहम्मद असलम का कहना था, कश्मीर पाकिस्तान का है और पाकिस्तान का रहेगा। आप देखेंगे कि बहुत जल्द कश्मीरियों को कौम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुदरत हिंदुस्तान को देना पड़ेगी। इस मौके पर खिताब करते हुए चेयरमैन ऑर्गेनाइजिंग कमेटी प्रोफेसर डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद फयाज का कहना था, कश्मीर पाकिस्तान की शाह रह गया और जब तक कश्मीर आज़ाद नहीं होता हम पूरी दुनिया को कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मजलूम कश्मीर डे की सूरत में दिखाते रहेंगे। आज की वाक़ई सिलसिले की एक कड़ी है और अगले 2 दिन में भी मुख्तलिफ तक़रीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें सेमिनार और फोटो गैलरी भी वगैरह शामिल है। कश्मीर बनेगा, हम लेकर रहेंगे, हम लेकर रहेंगे आज़ादी। कैमरामैन खुरम उस्ताद के साथ फजल जावेद खान, कोहिनूर न्यूज़। लकी मुरव्वत के पसमानदा इलाकों में अब भी पीने के साफ पानी शदीद कमी मौजूद है। फलाही तंजीम इंसार फाउंडेशन के ताउन से पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह भी कर दिया गया। तफसीलात शरीफुल्लाह मुरव्वत की इस रिपोर्ट में। फलाही तंजीम अंसार फाउंडेशन ने लकी मरवत के दूर दराज और पसमानदा इलाके तख्ती खेल में 3 मजीद अपनोशी स्कीमों का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान खसूसी साबका तहसील कौंसलर हाजी अजीजुल्लाह खान मरवत थे, जबकि अंसार फाउंडेशन के कोऑर्डिनेटर के फैतुल्ला खान, जाहिद शाह और अमायदीन इलाका समेत मकामी अफराद भी कसीर तादाद में मौजूद थे। इफ्तिताह के बाद मीडिया से गुफ्तगू में अजीजुल्लाह खान मरवत ने कहा कि वो सदर अंसार फाउंडेशन मलक मोहम्मद फारूक का मशकूर हैं, जो लकी मरवत के पसमानदा इलाकों के आवाम को पीने के साफ पानी का इंतजाम कर रहे हैं। चेयरमैन अंसार फाउंडेशन मलक मोहम्मद फारूक साहब का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ कि वो लकी मरवत के इस पसमानदा गांव तख्ती खेल आए। यहाँ पे पीने के पानी का बहुत ज़्यादा मसला है, शदीद मसला है। उन्होंने यहाँ के आवाम के मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे ये कुएं शुरू किए हैं, प्रेशर पंप शुरू किए हैं। मलक मोहम्मद फारूक ने मीडिया से टेलीफोनी राब्ते पर कहा कि अंसार फाउंडेशन 2005 से वतन अजीज में दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए कमर बस्ता है। हमारी अंसार फाउंडेशन 2005 में जिस वक्त अर्थक्वेक आया था, हम मुख्तलिफ जगह गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं फिर यही कहूँगा उसमें मेरी कोई औकात नहीं है। अल्लाह ताला की मदद से हमने जितना भी काम आटे में नमक के बराबर हुआ है, हम पूरे पाकिस्तान में हर जगह गए हैं और उस जगह हमने काम किया है। वाटर प्रोजेक्ट, हाउसिंग प्रोजेक्ट, लाइवलीहुड सपोर्ट। और फिर हम जो पता चलता है जिस तरह कोई हैंडीकैप बच्चे हैं उनको हम क्या कर सकते हैं, इस तरह मुख्तलिफ जगह हमने उनकी भी मदद की है। और हम अपनी बिसात से बढ़कर
अपनी बहन भाइयों की खिदमत करेंगे। कैमरामैन सफीरुल्लाह के साथ शरीफुल्लाह, कोहिनूर न्यूज़, लकी मरवा। विहाड़ी अड्डा चकराला में नहरी पानी में आलूदा मिट्टी डाल दी गई। महकमा इनहार के बाइस हादसात में इजाफा हो रहा है। हर तरफ बदबू फैल चुकी है। बारिश के दिनों में रोड पर बारिश होने से रोड के टूटने का खतरा भी बढ़ गया। शहरियों ने कहा कि डीसी विहाड़ी ने जिला को एक साफ सुथरा जिला बनाने में कोई कसर न छोड़ी है और विहाड़ी की खूबसूरती के लिए जो इकदाम डीसी वक्कास रशीद ने किए हैं, हम उसको खिराज तहसीन पेश करते हैं। आला हुकाम महकमा इनहार ठेंगी के अफसरान को नहरी मिट्टी हटाने की अहकामात जारी करे। सरगोधा के कलरिकों की कलम छोड़ हड़ताल, गले में रोटियां, चीनी, आटा, चावल डालकर एहतजाजी रैली निकाली। बढ़ती हुई महंगाई के खात्मे और तनख्वाहों और मराहत में इजाफे का मुतालबा भी किया। महकमा इरिगेशन के दफ्तर से आज़ादी चौक तक जुलूस निकाला। इस मौके पर मुलाजमीन ने ऐलान किया कि अगर इनके मुतालबात तस्लीम ना किए गए तो वो असम्बली का घेराव भी करेंगे और इस मौके पर जो है महकमों में काम ठप होकर रह गया। बैरून मुल्क से आने वाले अफराद के लिए कमिश्नर मीरपुर मोहम्मद रकीब की हिदायत पर डडियाल, धानगली और मंगला एंट्री पॉइंट्स ओवरसीज डेस्क कायम कर दिया गया है। ओवरसीज को हवाई शहर आने पर कोरोना टेस्ट तफसीलात देना होंगी। लाहौर में सीआईए इकबाल टाउन की भरपूर कार्रवाई। 22 से भारी रकूम वसूल करके शहरियों को कत्ल करने वाले अली रजा उर्फ शरासी को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम अगवा, नाजायज कब्जे, भत्ताखोरी और फायरिंग के मुतअद्दिद मुकदमात में लाहौर पुलिस को मतलूब था। एसएसपी सीआईए लाहौर तौसीफ हैदर के मुताबिक मुलजिम से 2 क्लाशिंकोव पिस्टल्स और सैकड़ों गोलियां कब्जा में ली गई हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं चीफ क्राइम रिपोर्टर से वसीम साबिर। जी वसीम साबिर, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? वसीम साबिर से जो है वो राब्ता इस वक्त मुनक़ता हो गया है। आपको एक बार फिर बताते चलें कि लाहौर में सीआईए इकबाल टाउन की भरपूर कार्रवाई। दुबई से भारी रकूम में वसूल करके शहरियों को कत्ल करने वाले अली रजा उर्फ शराजी को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजम अगवा और नाजायज कब्जे, भत्ताखोरी और फायरिंग के मुतअद्दिद मुकदमात में लाहौर पुलिस को मतलूब था। एसएसपी सीआईए लाहौर तौसीफ हैदर के मुताबिक मुलजमान से 2 क्लाशिंकोव पिस्टल्स और सैकड़ों गोलियां भी कब्जा में ले ली गई हैं। आपका लाहौर इकबाल टाउन थाने से अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि लाहौर में सीआईए इकबाल टाउन की भरपूर कार्रवाइयां और जिन मुलजमान से भारी मिकदार में रकूम वसूल करके शहरियों को कत्ल करने वाले अली रजा उर्फ शराजी को गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम अगवा, नाजायज कब्जे, भत्ताखोरी और फायरिंग के मुतअद्दिद मुकदमात में लाहौर पुलिस को मतलूब था। एसएसपी सीआईए लाहौर तौसीफ हैदर के मुताबिक मुलजिम से 2 क्लाशिंकोव पिस्टल्स और सैकड़ों गोलियां कब्जा में लेकर और तफसीलात जारी हैं। इसी हवाले से मजीद आपको तफसीलात फराहम करेंगे हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद वसीम साबिर से। जी वसीम, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? मजीद तफसीलात कुछ इस तरह से है कि एसएसपी सीआईए लाहौर तौसीफ हैदर की सरबराही में सीआईए इकबाल टाउन ने एक बड़ी कार्रवाई की है, जबकि शूटर्स को भारी रकम देकर शहरियों को कत्ल करवाने और भत्ता वसूल करने वाला रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार मुलजिम के हवाले से सबसे पहले मैं बताता चलूं कि मुलजिम अली रजा उर्फ शराजी अरसा 5 साल से दुबई में बैठकर अपना नेटवर्क चला रहा था। जैसे ही पाकिस्तान में दाखिल हुआ तो जो है वो पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया। तौसीफ हैदर की जो है वो सरबराही में एक टीम बनाई गई थी। जो डीएजी इन्वेस्टिगेशन ने कहा था कि मुलजिम अगवा, बराए तावान, नाजायज अतले, जुआ, भत्ता और फायरिंग के मुताबिक मुकदमात में पुलिस को मतलूब है, जिसको जो है वो फौरी गिरफ्तार किया जाए, जिस पर जो है वो सीआईए इकबाल टाउन ने जो है वो बड़ी मेहनत करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया, जबकि रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम के खिलाफ जो है वो लाहौर के मुख्तलिफ थानों में संगी नवैयत के जो है वो मुतादिद मुकदमात दर्ज हैं। मेरी बात हुई एसएसपी सीआईए से तो उनका यही कहना था कि मुलजिम को गिरफ्तार करके 2 क्लाशिनकोव पिस्टल और सैकड़ों गोलियां जो है वो बरामद कर ली गई है। इसी पर जो है वो डीएसपी सीआईए इकबाल टाउन राना शबीर अहमद ने अपनी 3 कैमरा जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से जो है वो मुलजिम को गिरफ्तार किया है। डीएजी इन्वेस्टिगेशन जो है वो शारक जमाल और सीसीपी लाहौर की
जानिब से जो है वो SSP इन्वेस्टिगेशन की जानिब से जो है वो SSP CIA तौसीफ हैदर के जो है वो नगद इनाम और सर्टिफिकेट से भी नवाजा गया है। पुलिस टीम की अगर फिर बात की जाए तो मुलजम जो है वो बड़ा शातिर था, जो कि अरसा दराज से दुबई में मुकीम था और आजकल जो है वो लाहौर में रिहाइश पजीर था कि पुलिस को इतला मिली, जो कि मुखबिर खास ने CIA को बताया। CIA ने मुलजम को जो है वो गिरफ्तार कर लिया है। मुलजम के कब्जा से जो है वो असलहा जो है वो जदीद बरामद किया गया है, जबकि अली रजा उर्फ शराजी इसका नाम है। CIA के मुताबिक ये कई सालों से जो है वो दुबई में मुकीम था। जिस तरह से पाकिस्तान में ये दाखिल हुआ है, पुलिस ने इसको गिरफ्तार करके इसके कब्जा से जो है वो असला भी बरामद कर लिया और साबका रिकॉर्ड जो था वो भी मद्देनजर रखते हुए जो है वो इसको गिरफ्तार करके जेल भिजवा दिया है। जी बहुत शुक्रिया वसीम साबिर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल रऊफ महर की खसूसी हिदायत जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन ज़िशान नसरुल्लाह रांझा ने सरकारी ज़मीन वागजार करवाने के लिए ऑपरेशन कर दिया। करोड़ों मालियत ज़मीन की जो है वागजार करवा ली गई है। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे नुमाइंदे अयान मलिक से। अयान मलिक से अभी जो है राब्ता मुनक़ता हो गया है। आपको फिर एक दफ़ा बताते चलें कि एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल रऊफ महर की खसूसी हिदायत जारी। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन ज़िशान नसरुल्लाह रांझा ने सरकारी ज़मीन वागजार करवाने के लिए ऑपरेशन जारी कर दिया और करोड़ों मालियत ज़मीन को वागजार करवा लिया गया। एक दफ़ा फिर आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल रऊफ महर की खसूसी हिदायत जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन ज़िशान नसरुल्लाह रांझा ने सरकारी ज़मीन वागजार कराने के लिए ऑपरेशन कर दिया। करोड़ों रुपए मालियत की ज़मीन जो है वो वागजार भी करवा ली गई है। सुपर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू अब्दुल रऊफ महर की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन ज़िशान नसरुल्लाह रांझा की बड़ी कार्रवाई। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।